वेलकम बैक नाज़रीन। हरल साहब, ये जो अभी फैसल वाडा साहब ने आज MKM से मुलाकात की है, उससे पहले बड़े एक्टिव नज़र आ रहे हैं आजकल वाडा साहब। पहले उन्होंने बिलावल साहब से मुलाकात की, फिर मौलाना साहब से मुलाकात की, उनको यकीन दहानी करवाई, बिलावल साहब की बड़ी तारीफ़ों के पुल बांधे। अब MKM को एतमाद में ले रहे हैं कि उनकी बिलावल साहब से और मौलाना साहब से क्या बात हुई। ये चल क्या रहा है सियासत में? कहीं कोई इन हाउस तब्दीली का तो नहीं सूरत हाल बन रही? देखिए, फैसल वाडा साहब जो हैं वो किसी पार्टी के नुमाइंदे तो नहीं हैं, किसी सियासी जमात के नुमाइंदे तो नहीं हैं, लेकिन जिनके नुमाइंदे हैं वो बड़े स्ट्रॉन्ग हैं। सबसे बड़ी सियासी जमात के नुमाइंदे ज़रूर हैं। देखिए, इस वक्त जो है जो मुक़तदरा है उसको ये पता चल चुका है कि इस मुल्क में सियासी इस्तेकाम के बगैर जो है इस मुल्क को चलाया नहीं जा सकता, मुआशी हालात ठीक नहीं हो सकते। तो इसलिए ज़रूरी है कि सारी जमातें जो हैं उनके अंदर इत्तफाक़ राय पैदा किया जाए और सियासी इस्तेकाम जो है वो लाया जाए। तो इसलिए फैसल वाडा साहब जो है उनको एक्टिव किया हुआ है उन्होंने, और कि कहीं और नौबत तो आ गई थी। एक आपने देखा है कि 26 जो नवंबर था उससे पहले जो है ये सारे मामला तय पा गए थे। इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने उनको रिहा करना था और वो बात शायद तय हो गई थी। लेकिन उसके बाद खान साहब ये चाह रहे थे कि मैं जो है 26 नवंबर वाले दिन जो है डी चौक में या जाके चाइना चौक में जो भी उनका पॉइंट था जलसा का, वहाँ जाके मैं खिताब करूं। लेकिन इतनी जल्दी ये सारे मामलात जो है वो मुमकिन नहीं थे तय पाने, जिस वजह से फिर उसके बाद जो है आपने देखा कि 26 नवंबर को जो कुछ हुआ उसके बाद जो है एक दफ़ा सारी चीज़ें जो हैं वो बैक चली गई, पीछे चली गई। तो फिर अभी भी ये सारे एलिमेंट्स जो है वो इस पे काम कर रहे हैं। फैसल वाडा साहब है या बाकी जो भी जिनका एस्टेब्लिशमेंट के साथ बड़ा क्लोज कॉन्टेक्ट है, तो वो इस पे काम कर रहे हैं। और पूरी दुनिया का इस बात का, पूरी दुनिया जो है इस पे प्रेशर है उसका कि ये पाकिस्तान के अंदर जो है जो भी हमारे दोस्त ममालिक हैं वो भी ये एक्नॉलेज कर रहे हैं और वो भी ये कह रहे हैं कि आप जो है अपने मुल्क के अंदर सियासी इस्तेकाम लाएं। आप रोजाना जो है हमारे पास आते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एतमाद में लिया जाएगा, उनसे बातचीत होगी, टेबल टॉक होगी, वो कहीं रिलैक्स होंगी तो सियासी इस्तेकाम आएगा, ना तरह वैसे तो नहीं आएगा। देखें PTI के बगैर अगर ये जो है ये इनकी जो गलत फहमी थी कि PTI के बगैर जो है उसको ख़त्म करके या उसको बैन करके हम सियासी इस्तेकाम लाएंगे तो वो गलत फहमी दूर हो गई है। तो वो हो भी नहीं सकती। इंसाफ अपना किबला दुरुस्त करे तो बेहतर होगा। इसलिए वो इशारतन कनारतन ये कह रहे हैं कि PTI के साथ हम मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं। और उस वक्त भी जो है इमरान खान जो है वो नहीं माने थे, हुकूमत जो है रिहाई के लिए भी तैयार थी। अब भी जो हुकूमत है या ये कब की बात है, हल्की है, ये कब की बात चाह रहे हैं मुज़ाकरात किए जाएं PTI के साथ, लेकिन उनके बड़े वाज़ेह मुतालबात हैं PTI के। वो नहीं चाहते कि हम जब तक हमारे साथ जो भी मुआहदा किया जाए, सियासी मुकदमात ख़त्म किए जाए, 26वीं आईनी तरमीम का मसला है, इलेक्शन का मसला है, 8 फरवरी का मसला है। आप ये जो बानी PTI की रिहाई की बात कर रहे हैं, ये तब की ये जो 24 नवंबर की कॉल थी उस वक्त की बात कर रहे हैं आप? जी बिल्कुल, ठीक है। मेरे ख्याल है उनके मुतालबात वही हैं, मुतालबात उनके वही है, लेकिन 26वीं आईनी तरमीम थोड़ी सी उसमें से आगे पीछे हो गई है। मियाँ साहब, जैसे अभी हरल साहब ने कहा कि उस वक्त भी बात हो गई थी, हुकूमत उनको रिहा करने के लिए तैयार थी, मतलब रिहाई तक की बात हो गई थी, लेकिन हुकूमत ने बैरिस्टर गौहर को कहा था इमरान खान को 20 दिन के अंदर रिहा कर दिया जाएगा। अलीमा बीबी ने ये स्टेटमेंट दी थी कल, लेकिन उसका डिनायल बैरिस्टर गौहर ने दे दिया। आज वो कह रहे हैं जी हुकूमत ने कभी खान की 20 दिन में रिहाई का वादा ही नहीं किया, उन्होंने उनका दावा मुस्तरद कर दिया। अब हरल साहब भी ये बात करें कि गवर्नमेंट रेडी थी उनको रिहा करने में। आपके नज़दीक जो खबरें हैं उनमें उनके मुताबिक सदाकत क्या है, इस सब की सच्चाई क्या है? देखें जी, ये इसमें तो जो है ना कोई शक नहीं कि इनके दरमियान डायलॉग हो रहे थे, लेकिन ये गवर्नमेंट ने कभी भी ये नहीं कमिट किया था कि हम आप जो है ना इनकी रिहाई जो है हो जाएगी। लेकिन ये था कि इनसे डायलॉग हो रहे थे और उसमें इन्होंने कहा था कि जो असीरान हैं उनको हम रिहा करेंगे बानी PTI के अलावा। लेकिन चूँकि हम नहीं रिहा कर सकते, ये अदालत ने ये फैसला करना है। लेकिन इनके ऊपर ये बात चल निकली थी कि हम नए मुकदमे नहीं बनाएंगे
اور کورٹ سے ریلیف اگر ملے گا تو ہم اپوز نہیں کریں گے، یہ بات تھی. تو اس کا مطلب تو آلموسٹ یہی ہے، لیکن ایک ڈائریکٹ کمٹمنٹ جو ہوتی ہے کہ وہ گورنمنٹ نے نہیں کی تھی، اور یہ کمٹمنٹ ایسی ہی تھی کہ بھئی نئے مقدمے. اور یہ ڈائلاگ جب ہوتا ہے نا جی، اس کے پیش نظر ہی آپ یہ کر سکتے ہیں فیصلے. لیکن یہ جو علیمہ خان بات کر رہی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ان کی بھی بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتیں ہیں، بے شک ان کے پاس سیاسی کوئی عہدہ نہیں ہے، لیکن وہ بھی ویل اویئرڈ خاتون ہیں. تو انہوں نے جو دعویٰ کیا ہے، انہوں نے دعویٰ کیا کہ حکومت نے دباؤ میں آ کر بیرسٹر گوہر کو بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے جیل بھجوایا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اس دن واقعی بیرسٹر گوہر کی بیرسٹر سیف کی ملاقات ہوئی تھی جیل میں بانی پی ٹی آئی سے. پھر آگے وہ دعویٰ کر رہی ہیں کہ حکومت نے کہا تھا بانی پی ٹی آئی کو 20 دن کے اندر رہا کر دیا جائے گا. اس طرح کی باتیں سرکولیٹ کر رہی تھی، لیکن دونوں سائڈ سے کسی نے اس وقت اس کو آن نہیں کیا تھا. اس کا مطلب کہیں نہ کہیں کوئی بات ہوئی تھی، پائے تکمیل تک نہیں پہنچی. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سیاست کو مد نظر رکھتے ہوئے بیرسٹر گوہر ہی ایک سٹیپ پیچھے چلے گئے ہوں اس بات سے. میں یہی بات میں مکمل کرنا چاہ رہا تھا، اس میں ہی آپ کو یہ جواب بھی اس کا مل جاتا اگر مجھے ایک جی کمپلیٹ کر دیں پلیز. بات یہ تھی کہ دیکھیں نا، جب ڈائلاگ ہوتے ہیں نا تو گورنمنٹ کے، اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ گورنمنٹ کے اوپر بڑا پریشر تھا اور گورنمنٹ اس پریشر سے نکلنا بھی چاہتی تھی. اور جب ڈائلاگ ہوتے ہیں نا، اگر آپ کہیں نا احتجاج کے اوپر آپ جو ہے ان کو رہائی کر، وہ بھی ایک ہو سکتا ہے کہ آپ کا پرامن احتجاج ہو، جس طرح گورنمنٹ نے کہا تھا کہ ہم آپ کو جو ہے آپ اس مقام کے اوپر جو ہے ہم آپ کے ساتھ، ہاں جی ہم آپ کے ساتھ جو ہے اس کو دے دیتے، آپ پیسفل پروٹیسٹ اس میں کریں. چونکہ گورنمنٹ کے اوپر تھا، ایک تو ہائی پاور ڈیلیگیشن بھی آپ کے پاس تھا، اس کا بھی پریشر تھا، اور پھر پی ٹی آئی کا بھی پریشر تھا، اور گورنمنٹ سے ڈائلاگ ان کے شروع ہو گئے تھے. اور یہ آلموسٹ اگر یہ ڈائلاگ چلتے رہتے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ رہا ہو سکتے ہیں اگر گورنمنٹ دوسرے مقدمات اور نہ بنائے اور عدالت، اعلیٰ عدالت ان کو جو ہے ریلیف وہ دے دے اور ان کی ضمانتیں ہو جائیں تو اسی ضمن میں یہ باہر آ سکتے ہیں. ادروائز تو کافی مشکلات ہیں. ٹھیک ہو گیا، بانی میاں پی صاحب ٹی آپ آئی کا کے پوائنٹ لیے. آ گیا. حرل صاحب سے جانتے ہیں. حرل صاحب چونکہ آپ لا ایکسپرٹ بھی ہیں ماشاءاللہ، تو یہ بتائیے گا کہ بانی پی ٹی آئی جس طرح سے علیمہ بی بی نے بات کی، ڈینائل بیرسٹر گوہر کا آیا، اس کے دونوں صورتیں ہم دیکھتے ہیں، دونوں سائڈز. ایک یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ چونکہ یہ اس پہ امپلیمنٹ ہوا نہیں تو بیرسٹر گوہر نے سیاسی میجورٹی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک سٹیپ بیک لے لیا، اور علیمہ بی بی نے ایگزیکٹلی جو بات تھی وہ کر دی. یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ علیمہ بی بی تک بات پہنچی ہو لیکن بیرسٹر گوہر تک، لیکن بات تو تھی، بھجوایا تو گیا تھا ایک ارینجمنٹ کے تحت بیرسٹر سیف اور بیرسٹر گوہر کو. اب اگر اسی ساری سچویشن کو دیکھیں تو لا کے مطابق، آئین کے مطابق کیا طریقہ کار ہے عدالتوں کے علاوہ کہ بانی پی ٹی آئی کو رہا کروایا جائے؟ احتجاج تو میرے خیال میں نہیں ہو سکتا. دیکھیں، جب انہوں نے 26 نومبر کی فائنل کال دی تھی، اس سے پہلے حکومت نے ان کے پاس متعدد بار یہ ایسے پیغام بھیجے، بیرسٹر گور کو بھی حکومت نے بھیجا کہ آپ 26 نومبر والی فائنل کال جو ہے اس کو واپس لیں. تو عمران خان کی رہائی بھی اس میں ممکن تھی، اور باقی دیگر جو کابرین تھے تحریک انصاف کے، ان کی بھی رہائی جو ہے وہ بھی پیشکش کی گئی تھی. اب یہ تو بڑی، میں سمجھتا ہوں بڑی عام سی بات ہے، جب جو ہے طاقتور حلقے جو ہیں اس ملک کے، انہوں نے کسی کو جیل سے باہر بھیجنا ہو یا ملک سے باہر بھیجنا ہو یا اقتدار میں لانا ہو، تو یہ مقدمے جو ہے نا وہ کچھ بھی نہیں ہیں. عدالتوں کا کوئی اس میں رول نہیں ہے. سیدھی سی بات ہے، عدالتیں تو خود کہتی ہیں کہ اگر ہم آپ کو بیل بھی دے دیں گے تو پھر بھی آپ کو کہیں کسی دوسرے مقدمے میں اریسٹ کر لیا جائے گا، تو بہتر ہے باہر جا کے پریس کانفرنس کریں. ہمارے ملک میں عدالتوں کے جو ہے وہ قانون کے مطابق نہ تو چلتی ہیں، نہ عدالتوں کے پاس کوئی اختیار ہے کہ وہ جو ہے عام فیصلے کر سکیں. یہ سارا جو ہے اسٹیبلشمنٹ جو ہے، جو مقتدر حلقے ہیں، انہی کے فیصلہ سازی ہے کہ کس وقت جو ہے اس ملک میں کس کو لانا ہے، کس کو باہر بھیجنا ہے. یہ اس وقت مقدمے بھی ختم ہو جاتے ہیں جب کسی کو لانا ہو، جب کسی کو اندر ڈالنا ہو. پھر مقدمہ ایک نہیں بنتا، ایک دن میں 100 مقدمہ بھی بن جاتا ہے اور ایک ہی وقوعے کا بن جاتا ہے. مذائقہ خیز بات تو یہ ہے کہ ایک ہی وقوعے کا 100 پرچہ بھی کٹ جاتا ہے. تو یہ دیکھیں، یہ عام سی باتیں ہیں، اور یہ آپ اپنے ملک کی تاریخ جو ہے اس کو، اپنی ہسٹری جو ہے اس کو اٹھا کے دیکھ لیں کہ اب نواز شریف صاحب آئے، انصاف اور عدالت ساری پیچھے تھی کہ ہم نے ان کو کلین چٹ دینی ہے. تو جب کسی کو آپ نے
एयरपोर्ट पे बायोमेट्रिक लाना भी हो, होता था। उसको इक़्तिदार देना हो, तो फिर ये कानून और ये मुकदमे और ये पर्चे जो है इक़्तिदार देना हो ये तो बिल्कुल बेमानी हो एयरपोर्ट पे जाती है। बायोमेट्रिक भी हो जाता है, इदारा खुद चल के जी जी एयरपोर्ट पे आ बिल्कुल। जाते हैं। और हमेशा से हमारे मुल्क में ऐसा होता आ रहा है, यहाँ कानून नाम की कोई चीज नहीं है। और यहाँ तो कानून जो है, मैं समझता हूँ ताकतवर के लिए वो एक मकड़ी का जाला है, जिसको जैसे मर्जी वो चीर फाड़ के निकल जाए। और बेचारे आम आदमी और मेरे जैसे के लिए ये बड़ी उसके लिए जो है वो कानून भी है और सारा कुछ है, अदालतें भी हैं, बाकी किसी के लिए कुछ भी नहीं है। तो ये हमेशा से होता आ रहा है। और आप और मैं समझता हूं कि उस वक्त जो है पीटीआई जो है इसको सियासी हिकमत अमली का मुजाहरा करना चाहिए, इनको अपनी जो पॉलिसी है उस पर नजरसानी करनी चाहिए, इन्हें सियासी जमातों के साथ जो है वो डायलॉग करना चाहिए और इस चीज पे एतबार भी करना चाहिए कि हमें जो है सियासी जमातों के साथ मिलकर जो है। अब की दफ़ा हरल साहब उन्होंने जो 2 मुतालबात रखे हैं उसमें वो एक स्टेप पीछे भी गए हैं। अब तो वो ये नहीं कह रहे कि हमने लाजमी एस्टैब्लिशमेंट से ही बात करनी है, वो कहते हैं जिसके पास इख्तियार है, जिसके पास अथॉरिटी है, वो आके हमसे बात कर ले, अगर हुकूमत के पास है तो हुकूमत आके हमसे बात कर ले। यानी कि थोड़ी सी लचक तो आई है ना। देखिए मेरा इस बात से इख्तलाफ है पीटीआई से कि हमेशा जो है आप डायलॉग जो है वो सियासी जमातों के साथ करें। आप अगर खुद एक दूसरे को सियासी जमातें जो है अहमियत नहीं देगी या एक दूसरे की बात नहीं मानेगी, या फिर उनको कौन अहमियत देगा, उनकी बात दूसरे की कौन सुनेगा। तो हम सारे जो है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखते हैं, सारी जमातें वहां देखती हैं, बाशमूल पीटीआई जो है। तो फिर आप जमहूरियत के, कानून के, सिविल सुपरमेसी के नारे क्यों लगाते हैं? बिल्कुल सही अगर आप खुद जो है एम्पावर करते हैं एस्टेब्लिशमेंट को। और आपने बात की कि मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से, देखिए मौलाना साहब जो है उनके पास स्ट्रीट पावर है, उनकी एक मुनज़्ज़म जमात है, इसलिए हुकूमत को वो टफ टाइम दे सकते हैं। और ये भी हकीकत है कि पीटीआई जो है वो एक मुनज़्ज़म जमात नहीं है। आपने 26 नवंबर को देख लिया, कोई मैनेजमेंट नहीं थी ना, लीडरशिप उस तरह से को शहीद करवा दिया, लीडरशिप उस तरह से संभाल नहीं सके। हरल साहब मियां साहब से जान लेते हैं। मियां साहब, क्या सिविल नाफरमानी तहरीक जो तहरीक इंसाफ कह रही है 14 दिसंबर की डेडलाइन दी जा रही है, अभी ऑफिशियली तो इन्होंने अलीमा बीबी ने तो अनाउंस कर दी है, पार्टी की जानिब से ऑफिशियली अभी डाउट ही है, ये हुकूमत को टफ टाइम देगी? डेफिनेटली सियासी जमातें जो है गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बिल्ड करती हैं। मैंने इससे पहले भी अर्ज़ किया था कि गवर्नमेंट के ऊपर उस पीटीआई ने बड़ा प्रेशर बिल्ड किया हुआ था, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। लेकिन अब चूँकि एक बहुत अच्छी बात ये हुई है कि बोथ साइड जो है ना, उन्होंने एक कमेटी जो है वो बना दी गई है, ख़ास तौर पर पीटीआई ने तो जो है, और वो डायलॉग शुरू करेगी। हाँ जी, वो डायलॉग करेगी, ये बड़ी अच्छी बात है। और डायलॉग ही होने चाहिए, और उसी चीज़ से आप कोई ना कोई नतीजा भी अखज़ करेंगे, उसी से आपके लिए बेनिफिशरी भी वही है, डायलॉग ही है। अगर आप चाहते हैं कि मुल्क में जो है सही मायनों में अवाम की खिदमत भी अगर आप चाहते हैं, जिस तरह से ये इस वक्त मुल्क और कौम का नुकसान हो रहा है, इससे भी इज्तनाब करना चाहिए हमें। और ये जो है जिस तरह से मामलात, पॉलिटिकल मामलात जो है, इसको डायलॉग के थ्रू ही अगर आप करेंगे, ये आपके लिए भी फ़ायदेमंद है और गवर्नमेंट के लिए भी। और इसके ऊपर गवर्नमेंट की बड़ी जिम्मेदारी है, चूँकि गवर्नमेंट जो है वो अपोजिशन की भी गवर्नमेंट है और वो पूरे पाकिस्तान की जो है गवर्नमेंट होती है। और ख़ास तौर पे प्राइम मिनिस्टर को आगे बढ़कर इनके साथ डायलॉग करना चाहिए। बिल्कुल, आपका पॉइंट वैलिड है, आपका पॉइंट आ गया। मैं हरल साहब से भी लास्ट पॉइंट उनका जानूँ। हरल साहब, मियां साहब ने भी ये बात की, नेक्स्ट एग्जैक्टली मेरा क्वेश्चन भी यही है कि पॉलिटिकल स्मोग इस हद तक बढ़ चुकी है। हमारे लाहौर में तो स्मोग है ही है, उसका तो हमने भुगत भी लिया बीमारी की सूरत में भी, लेकिन पॉलिटिकल स्मोग भी इस हद तक बढ़ चुकी है कि जो इन सियासी जमातों से कंट्रोल नहीं हो पा रही है, जिसे कहने के छटने का वो खुद भी नाम नहीं ले रही है। अब इस पॉलिटिकल स्मोक का ख़ात्मा बहरहाल जो भी है हुकूमत को ही करना है, क्योंकि बैगेज हुकूमत ने उठाना है, स्टेप फॉरवर्ड हुकूमत ने लेना है। एक साइड ने कमेटी बना दी, क्या हुकूमत को स्टेप फॉरवर्ड ले लेना चाहिए? मैं समझता हूँ अगर आप चाहते हैं कि इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम है, मईशत बेहतर हो, तो हुकूमत को चाहिए, इसका एक ही हल है मेरी नज़र में, कि आप इलेक्शन जो है वो अनाउंस करें, आप कुछ मुद्दत के लिए हुकूमत चलाएं और उसमें सारी जमातें जो हैं आपके साथ एक पेज पे हों और फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो।
اور کوئی مداخلت نہ ہو. الیکشن میں مداخلت آپ کے سوال جواب میں ضرور کرنا چاہ رہی ہوں. پرابلم یہ ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہمارے ملک میں ہوئے کب ہیں جو آگے ہم ایکسپیکٹ کریں گے. اسی لیے تو ہمارے ملک جو ہے اس کی صورتحال آپ دیکھ لیں, دن بدن جو ہے ہم نیچے جا رہے ہیں نا. ہم جو ہے کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں. ہم نے چائنا کے ساتھ کھڑے ہونا تھا, ہم نے جرمنی کے ساتھ کھڑے ہونا تھا, ہم نے نیوزی لینڈ کے ساتھ کھڑے ہونا تھا, اور اس وقت جو ہے ہم بنگلہ دیش سے بھی نیچے ہیں, اور افغانستان کے ساتھ ہمارے جو وہ تذکرے اور تبصرے ہو رہے ہیں اور تقابلی جائزے لیے جا رہے ہیں. آج ہم آپس میں ہی نہیں کھڑے. آپس بدقسمتی ہے کہ ہم اصولوں پہ نہیں کھڑے ہوتے. ہم جو ہے کبھی ادھر کھڑے ہوتے ہیں, کبھی ادھر کھڑے ہوتے ہیں. جب ہم اصولوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے, قانون اور آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے. آپ کو لگتا ہے شارٹلی ذرا کہ سٹیپ فارورڈ لے گی؟ ہم حکومت کو بڑے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جیسے وہ کہتے نہیں ہیں, انہوں نے نعرہ لگایا تھا کہ ہم نے اپنی سیاست ختم کی ہے ریاست کے لیے. تو ریاست کے لیے جو ہے ان کو یہ سٹیپ فارورڈ کرنا چاہیے اور اپنی سیاست جو ہے اس کو پیچھے کرنا چاہیے. وہ تو سیاسی نعرہ تھا, یہ حقیقی نعرہ ماریں کہ ریاست کو بچاؤ, اور اس لیے سیاست بچے گی, اور سیاست بچے گی تو پھر یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں. اور جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو آپس میں ذاتی دشمنی نہیں بنانی چاہیے. حل صاحب آپ کا بھی پوائنٹ آ گیا. ناظرین میرا پرسنلی اس میں پوائنٹ یہ ہے کہ نعرے تو بہت لگ گئے, اب اس پہ پریکٹیکلی عمل کی ضرورت ہے. اگر حکومت کہتی ہے کہ ہم نے ریاست کے لیے سیاست کو قربان کیا ہے تو اب واقعی میں پھر اسے ریاست کے لیے 2 سٹیپ آگے بڑھنا چاہیے, ڈائلاگ کرنی چاہیے. پہلے بھی ڈائلاگ کو مینیج کرنے کا بڑا اچھا طریقہ تھا لیکن سم ہاؤ نہیں ہو سکا. ابھی ایک اس طرح کی صورتحال سے عوام بھی پینک ہو چکی ہے, اس کو بھی بچانا چاہیے, اور ملک کو بھی, ملک کی ایک ریپیوٹ ہے اس کو بھی بچانا چاہیے. ہمارا ملک بہت خوبصورت ہے ناظرین, یہ سیاستدانوں نے اسی ملک پہ حکومت کرنی ہے اگر اس ملک کو بچا لیں گے تو, اور ہمیں بچانا بھی چاہیے. ناظرین آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت, بشرط زندگی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.